बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, ये मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मेरा ताल्लुक इस वतन से है और मेरा बायस से जाहिर है, वो तो है, होना चाहिए, क्यों ना हो। इस दिन अब नहीं होंगे हम, मगर बायस तो कम होंगे। और कुछ लोगों ने कहा जज्बाती हो रहे हैं। जी बिल्कुल हो रहे हैं जी, 100% हो रहे हैं। ये अलग बात है, जोश में होश नहीं खो रहे, खोना भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर जज्बात और जोश इस दिन के लिए नहीं संभाल कर रखेंगे तो फिर किस दिन के लिए संभाल रखने हैं भाई ये सारे जज्बात। लेकिन बात यह है कि क्यों मेरे और आपके पास बहुत सारे रीजंस हैं इस सारे तनाजे में, इस सारी सूरत हाल में, बाग भरा सूरत हाल में बहुत ज्यादा मुतमईन होने के, ना कि मुस्तरब होने के। वो क्यों है? अल्लाह हैज बीन रियली वेरी वेरी काइंड। जाहिर है अल्लाह ताला की रहमत और उसकी मदद के बगैर कुछ नहीं हो सकता था। सबसे पहली बात, हमारी और आपकी कामयाबी का एतराफ सिर्फ हम नहीं कर रहे, सिर्फ आप इस बात पे खुश नहीं है, दुनिया मान रही है। मैं आपको 50 हवाले दे सकता हूं, और जेन्युइन हवाले, वो वाले हवाले नहीं जो इंडियन मीडिया के हवाले होते हैं कि बंदरगाह पे आग लग गई, पता नहीं क्या हो गया, 5 करोड़ फौजी उतर आए, लाहौर के पोर्ट पे हमला हो गया, जहां समंदर ही नहीं है वहां के पोर्ट पे हमला हो गया, पता नहीं क्या। नहीं, वो वाले नहीं, बिल्कुल मोतबर हवाले। टेलीग्राफ ने लिखा है, रॉयटर्स ने लिखा है, किसने नहीं लिखा कि पाकिस्तान ने जिस अंदाज से भारत के राफेल तैयारे यानी कि रॉ को फेल किया है, वो राफेल तो रॉ फेल हो गया, कंपनी का बेड़ा गर्क हो गया। 36 राफेल खरीदे थे, कितने बिलियन डॉलर्स के, सारे का सारा उस कंपनी का सत्यानाश हो गया, फ्रेंच कंपनी का। पाकिस्तान ने जिस अंदाज से तैयारे गिराए हैं, सिर्फ ये नहीं लिख रहा इंटरनेशनल मीडिया कि ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है, सिर्फ ये नहीं लिख रहा इंटरनेशनल मीडिया कि ये भारत की बहुत बड़ी हजीमत है, सिर्फ ये नहीं लिख रहा इंटरनेशनल मीडिया कि ये एक अजीबो गरीब वाकया है, बल्कि ये लिख रहा है कि ये एक केस स्टडी है कि ये सब हुआ कैसे है, ये सब क्या हुआ है। ये फजाइया की तारीख में, यानी कि फजाइया की तारीख में एक नया बाब रकम हो गया है। यानी गिरी हुई हरकतें करने के लिए तो वो मशहूर है ही, लेकिन राफेल इस तरह गिरा है, अपनी तारीख में पहली मरतबा हुआ है। वो तैयारा गिर गया है जो इससे पहले कभी गिरा ही नहीं है। जब जंग होती है तैयारे गिरते हैं, आसमान नहीं गिरते, लेकिन ये तो अपनी नौयत का बिल्कुल ही मुनफरिद वाकया है। तो इसलिए मुझे और आपको अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करने की जरूरत है। मुझे और आपको अल्लाह ताला का शुक्र क्यों बहुत अदा करना चाहिए? इसलिए कि मैं और आप तो कह ही रहे थे कि भाई ये जो इनका मीडिया है ये कोई पागल है, पता नहीं क्या है। अगेन, गलतियां तो सब करते हैं, हम भी करते हैं, इंसान है तो गलतियां होंगी, लेकिन यहां तो गलती से 25 करोड़ कदम आगे का काम हो गया है। आप सोचिए, दुनिया का एक मुल्क है जिसकी आबादी इतनी है कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक की भी मिलकर इतनी आबादी नहीं है, जिसकी आबादी इतनी है कि दुनिया के किसी और मुल्क की इतनी आबादी नहीं है, जिसके मीडिया चैनल्स की एक बड़ी तादाद है। वहां पर ऐसा नहीं होता कि गलत खबर चली और वो फौरन खबर डाउन हो गई, उसमें माजरत हो गई। नहीं नहीं नहीं, वहां पे घंटों ट्रांसमिशन चलती रही और क्या कहा जाता रहा, मुबारक हो कराची में घुस गए, मुबारक हो लाहौर अटैक हो गया है, मुबारक हो पेशावर में हमले हो गए, मुबारक हो इस्लामाबाद को 20 जगहों से अटैक कर दिया है। वो एक साबिक फौजी है, वो नाच रहा है, वो कह रहा है, जैसे वो वीडियो के ऐसे ऑप्शन तो वीडियो गेम में नहीं होते कि मैं कहना चाहता हूं कि इंडियन नेवी आप भी अपने ऐसा डालो और आप भी फड़का दो। अबे भाई, कोई तुम्हारी कोई बॉलीवुड मूवी थोड़ी चल रही है, कोई मतलब कोई पागल वागल हो क्या? क्या हो मतलब, दिमाग का क्या हो मतलब। तो मुझे और आपको इससे अल्लाह का शुक्र अदा करने की जरूरत है कि मैं और आप जो केस कई सालों से लड़ रहे थे कि ये झूठा मीडिया है, ये गलत बातें करते हैं, फजूल बातें करते हैं, ये बकवास करते हैं, आज वो खुद मान रहे हैं। आज उनकी अपनी आवाम कह रही है कि ये कौन लोग हैं। आप सोचें, जो लोग इतना ब्लेटेंटली, यानी इतना बड़ा झूठ इतने कॉन्फिडेंस और धड़ल्ले से घंटों बोल सकते हो, वो और क्या क्या झूठ नहीं बोलते होंगे। सो ये हो गई नंबर 2 बात। मुझे और आपको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की क्यों जरूरत है कि आईएमएफ, भारत ने सर तोड़ कोशिश कर ली, जान की बाजी लगा दी कि आईएमएफ की अगली किस्त पाकिस्तान को ना मिले। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं कुछ ही लम्हात पहले वो भी अप्रूव हो गया है। तो भारत को एक और नाकामी। मुझे और आपको क्यों अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करने की जरूरत है? वैसे तो हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, लेकिन मैं खास तनाजुर में बात कर रहा हूं। भारत को बहुत घमंड था इस बात पे कि इधर हम ये करेंगे और इधर दुनिया भर से जो है वो 27 के पैगाम आएंगे कि हाँ जी पाकिस्तान में तो टेरर कैंप्स हैं, तो पाकिस्तान को एहतियात करनी चाहिए, पाकिस्तान को ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। पहला रद्द अमल भारत के, ये अमेरिका के सदर की तरफ से क्या है, इट्स अ शेम। जो अमेरिका के वो नायब सदर जो कि अभी कुछ दिनों पहले इंडिया में ही मौजूद थे, उन्होंने गैर मुल्की चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि भाई हम कोशिश तो करेंगे कि ये ना हो, लेकिन हम ना पाकिस्तान को कह सकते हैं कि हथियार डाल दो, ना भारत को कह सकते हैं कि हथियार डाल दो। और देखिए, ये इट्स नन ऑफ आवर बिजनेस।
یہ جو نیوٹرل ہے ان کا سٹانس یہ ہماری فیور کا اس لیے ہے کہ مطلب انڈیا نے اس سے اتنا زیادہ ایکسپیکٹ کیا ہوا تھا کہ کوئی اور حد نہیں. مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر اس لیے ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ ایز وی اسپیک دنیا کا کوئی ایک ملک نہیں ہے کہ جس نے بھارت کے موقف کی تائید کی ہو اور کہو کہ ہاں جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اور یہ آپ نے صحیح کیا ہے. مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی کیوں بہت ضرورت ہے کہ اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے پاک فضائیہ کے ایک اعلیٰ افسر نے پریس بریفنگ میں شواہد کا بہت شوق تھا نا, حالانکہ آپ کے اپنے چینل نے دکھایا کہ بھائی ملبے پڑے ہوئے جہازوں کے, لیکن آپ کو بہت شوق تھا نا, وہ انہوں نے شواہد سے ایک قدم آگے بڑھ کے آڈیو سنا دی ان کی کہ وہ کہہ رہے ہیں آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں کہ ان کو جس سے ان کو آئیڈیا ہو رہا ہے کہ ہمارا ایک بندہ مشکل میں ہے اور جواب دینے والا یہ بتا رہا ہے کہ میں سیف ہوں لیکن ہاں میں نے ہوا میں ایک کوئی چیز جلتی ہوئی دیکھی ہے. آڈیو سنا دی اور یہ کہہ کر سنائی کہ اگر ہمارے پاس یہ ایک آڈیو ہے تو ہمارے پاس اور بھی آڈیوز ہوں گے تو وہ شواہد کا شوق بھی پورا ہو گیا ہے. سو الحمدللہ یہ ساری باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ان وقتوں میں ان ٹائمنگز میں جذبے بلند ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیے ایک تو ویسے بھی بھائی کیسے ہی حالات ہوں, موج بڑھے یا آندھی آئے دیا جلائے رکھنا ہے, گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں, گھر تو آخر اپنا ہے. تو ویسے تو کچھ بھی حالات ہو ڈو وی ایون ہیو اے چوائس, کوئی بھی باضمیر انسان ہوگا وہ اس بارے میں سوچے گا بھی نہیں کہ ظاہر سی بات ہے ایک طرف اگر میرا وطن ہے اور ایک طرف دشمن وطن ہے تو میری حمایت تو اپنے وطن کے ساتھ ہی ہوگی نا, ظاہر سی بات ہے. کوئی بھی ہو, ایک طرف میرا وزیر اعظم اور ایک طرف ان کا وزیر اعظم ہے تو میں اپنے وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہوں نا, ایک طرف میرا آرمی چیف اور دوسری طرف ان کا آرمی چیف ہے تو میں اپنے آرمی چیف کے ساتھ کھڑا ہوں نا, ایک طرف میری فوج اور دوسری طرف ان کی فوج ہے تو میں اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہوں نا. تو یہ تو ہمیں تو ویسے بھی اپنے وطن کا ساتھ دینا ہی ہے. یہ تو ہماری, میں نے علماء کرام سے سمجھا کہ یہ صرف ایک ملی فریضہ نہیں ہے, یہ اس کی شرعی اہمیت بھی ہے, لیکن تو وہ تو ہے ہی, لیکن الحمدللہ ہمارے پاس سارے ریزنز ہیں بہت مطمئن ہونے کے. اور ہم نے دیکھا پہلے انہوں نے طیارہ بھیجا ایک بندے کے ساتھ تو ہم نے پہلے انہوں نے اس سے پہلے جاسوس بھیجے, ہم نے کلبھوشن پکڑا, پھر طیارہ بھیجا بندے کے ساتھ, ہم نے ابھینندن پکڑا, پھر انہوں نے کہا کہ اچھا یار یہ بندے تو پکڑ لیتے ہیں تو ایسا کرو خالی مطلب طیارے حدود کے اندر نہ بھیجو بلکہ دور دور سے ہی سارا معاملہ نمٹاؤ. فضائیہ کی حالیہ تاریخ کا سب سے بڑا آمنا سامنا جو کہ کئی منٹس تک جاری رہا اور جس میں اگر آپ شوٹ نہیں کرتے تو آپ شوٹ ہو جاتے ہیں, وہ والا معاملہ ہوتا ہے. ناٹ ٹو فارگیٹ کہ جو حملہ کر رہا ہوتا ہے اس کو زیادہ ایک برتری حاصل ہوتی ہے کیونکہ اس کو تو پتا ہوتا ہے نا کہ میں حملہ کرنے والا ہوں. جس پر حملہ ہو رہا ہوتا ہے وہ تو تیار ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ, لیکن ایڈوانٹیج تو پہلے حملہ کر دینے والے کو ہوتا ہے نا. اس کے باوجود آپ کے 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 5 طیارے گرائے گئے. میں دیکھ رہا تھا, میں میم سے بڑے انجوائے کر رہا ہوں, وہ کہہ رہے تھے کہ وسیم بنامی ایسے اناؤنس کر رہے ہیں جیسے جیتو پاکستان کے ڈبے اناؤنس کر رہے ہیں. بھائی جان 5 طیارے ہم نے گرائے بھی ایسے ہی ہیں کہ جیسے ٹک ٹک, یہ اس طرح ہی سارے کا سارا کام ہوا ہے. اور آپ کی طرح یہ جھوٹ نہیں ہے, ایک بات کا ثبوت ہے. پھر جب ان کو یہ لگا تو اب انہوں نے یہ ڈرون بھیجنا شروع کیے کہ ادھر سارے ڈرون مارے ہیں. 77 ڈرون اب تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں مار گرائے, تو اس میں بھی آپ کی ایک بھی چیز کامیاب نہیں ہوئی ہے. دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ آپ ایک ایسے آدمی کے ہاتھ میں اتنا بڑا ملک آ گیا ہے جس کی ہسٹری ہے, ہم نہیں کہہ رہے, جس پر امریکہ میں داخلے پر پابندی تھی, جس کی ہسٹری ہے کہ اس نے مسلمانوں کو کس طرح مارا ہے اور اس کی کیا کیا ہسٹری نہیں ہے. تو دنیا مان رہی ہے کہ یہ ملک ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں آ گیا ہے جو کہ پورے خطے کو جو ہے وہ جنگ کی بھیٹ چڑھا سکتا ہے. سو کہنے کی بات یہ الحمدللہ اپنے حوصلے جوان رکھیے. جو شہادتیں ہوئی ہیں ان پر مغموم ہیں ہم, لیکن ظاہر ہے شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, تو ہم اس پر ظاہر ہے ہمارا ایمان ہے کہ جو رات قبر میں ہے اس سے نہ ایک لمحہ پہلے نہ ایک لمحہ بعد دل روتا ہے. جتنے بھی بچے ہیں, عمر تھا, ارتضیٰ عباس تھا, زبیر اور کتنے ہی اور بچے, دل غمگین ہے ان کے لیے, لیکن دل بہت مسرور بھی ہے, دل بہت شاد ہے کہ پاک سرزمین شاد باد ہے. تو بس اسی جذبے کو جوان رکھیے اور اتحاد رکھیے. ہمارے اپنے اندر کے بھائی, سیدھی بات ہے, ایک گھر میں 2 بھائی بھی رہتے ہیں تو بھی مسئلے ہوتے ہیں, لیکن جب کوئی باہر کا بندہ اگر دروازے کو لات مارنے کی کوشش نہیں کرے, اگر میلی آنکھ سے دیکھے گا بھی, تو پھر یہ دونوں بھائی اپنے اختلاف بلا کر بولیں گے کہ یہ تو میرا اس کا مسئلہ ہے, تم کون ہو بھائی. بس یہی بات ہے. ہم ہوں گے سندھی, پنجابی, بلوچی, پٹھان, ہم ہوں گے پیپلز پارٹی پی ٹی آئی نون لیگ, ہم ہوں گے شیعہ سنی بریل, یہ سب ہم ہوں گے, تھے. اب ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان زندہ باد ہے.